10 का होगा, बस इतनी है। 2 बेटे गबरू जवान तो अल्लाह ने संभाल लिए, और बेटियाँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यार से यूट्यूब फैमिली, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, आपकी दुआओं से हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। मेरा चैनल अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को दबाएं और अच्छे अच्छे कमेंट करें। हमें देखने और चाहने वाले जहाँ रहें खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, फूलों की तरह महकते रहें। आप नहीं सोच सकते कि इतनी बड़ी परेशानी आई है, इतनी बड़ी परेशानी आई, हाथ से भी ज़्यादा, मेरी सोच से भी ज़्यादा। मुझे ऐसा लगता है अब सच में मैं यतीम हो चुकी हूँ, सच्ची में। आप नहीं मान सकते, इतनी बड़ी दुख, इतना बड़ा दुख मेरी सोच से भी ज़्यादा मिला है मुझे। दुख ये है कि आप सबको पता है, माँ हर वक्त कहती थी कि मैं नानी माँ के घर पैदा हुई, नानी माँ के घर पली बड़ी, नानी माँ के घर से प्यार मिला, मम्मा पापा से भी ज़्यादा उनके घर से मुझे प्यार मिला। आप नहीं सोच सकते, मेरा एक ही मामू बचा था, एक ही, और अचानक उसकी डेथ हो गई। हमें किसी ने बताया, मतलब किसी ने क्या, उधर से कॉल आई। आपको पता है जब ऐसे हालात होते हैं तो फिर पता ही नहीं होता कौन भी किसी को कॉल कर रहा है, कौन नहीं कर रहा। तो मेरी मम्मा आई और मुझे कहती है कि आपके मामू की तबीयत ख़राब है। तो अचानक मुझे ऐसा झटका लगा, हद से भी ज़्यादा। मेरा दिल पता नहीं क्यों सुबह से ही बैठे जा रहा था, इतनी मेरा दिल बैठे जा रहा था, हद से भी ज़्यादा। तो फिर मैंने कहा मैं भी चलती हूँ। फिर मैंने अपने शौहर से भी नहीं पूछा, ऐसे चली गई। मेरा शौहर आपको पता है रिक्शा चलाता है, मैं अपनी मम्मा के साथ ही चली गई। मेरी और भी बहनें जा रही थी, तो मैं भी रिक्शा, एक फट्टे वाला रिक्शा था, उस पर चली गई। जब उधर हम पहुँचते हैं तो उधर ने कहा है कि उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, तो उसको इस शहर से लेकर दूसरे शहर ले गए हैं, मतलब और शहर में। तो फिर हमने उधर से फिर वापस रिक्शा लिया और शहर आ गए जहाँ मेरा मामू हॉस्पिटल में था। तो हॉस्पिटल में आ गए। मैं तो, मतलब बहुत सारी औरतें थी, मतलब हम पूरा रक्षा था, तकरीबन 12-13 औरतें थी। तो फिर मैं भी, मेरी मम्मा भी, और मेरी एक बहन भी। तो हमने कहा हम पहले जाएंगे, एक साथ नहीं जाते हॉस्पिटल में, ये ना हो फिर वो नाराज़ हो जाए। फिर मम्मा और मैं और मेरी एक और बहन, हम तीनों हॉस्पिटल में अंदर रूम में चले गए इमरजेंसी में। तो उधर जाके देखते हैं तो मेरा मामू सो रहा था। ऐसा वो कह रहा था कि मेरा जी औखा है। तो फिर मम्मा ने बात की, मैंने भी उसको बोला, तो उसको पहचान भी थी। हाँ, उसने कहा मैं पहचान गया हूँ, आप मेरी बहन हो। तो फिर वो उसी टाइम कहते हैं मुझे उठा के बिठाओ। फिर मेरा भाई भी उधर था पहले से, मेरे भाई ने उसको उठा के बिठाया, मेरे मामू को पानी दिया, पानी उसने खुद अपने हाथों से पिया, मेरे मामू ने मेरे सामने। बाद में कहते हैं मुझे सोना है। फिर हमने मामू को सुला दिया। फिर ऐसे लंबे लंबे सांस ले रहा था मेरा मामू, मतलब हमने कहा शायद मामू सो गया है। तो फिर मम्मा ने कहा, मतलब मेरे भाई की छाती ख़राब है इसलिए आवाज़ आ रही है। हमें नहीं, किसी को भी नहीं पता चला कि उसकी सांसें जा रही है, वो ख़त्म हो रहा है, हमें नहीं पता चला। तो फिर उसने 2-3 सांसें ऐसे बड़ी बड़ी ली। तो बाद में उसको वॉमिट आ गई, मतलब जैसे उल्टी आ गई मामू को। तो फिर हमने उसको एक साइड किया, डस्टबिन लिया, मामू को साइड पे किया। मेरा भाई भी साथ था, मम्मा भी थी और मैं भी थी। और मामू ने वॉमिट करते करते अपनी जान की बाजी हार गया मेरी आंखों के सामने। आप नहीं मान सकती, मैंने ज़िंदगी में पहली बार ये अपनी आंखों के सामने ये डेथ देखी है। मैंने कभी नहीं देखी अपनी आंखों के सामने, वो भी उस शख्स को देखा जिसे मैं अपनी जान से भी ज़्यादा प्यार करती थी, अपने मामू को आज से भी ज़्यादा प्यार करती थी। तो वो मेरे लिए घड़ी, मुझे ऐसे लगा जैसे मेरे ऊपर कोई पहाड़ गिर पड़ा हो। अचानक इतनी बड़ा झटका, अचानक मेरे मामू उठ के बैठा, मैं खुश हो गई, मेरा मामू ठीक है, उठ के बैठा है, खुद पानी पी रहा है। जब मैंने उसको देखा तो मुझे थोड़ा तरसला हो गया, रिलैक्स हो गई। जब उसने 5 मिनट में, हम उधर पहुंचे थे, 5 मिनट के बाद मामू ने दामी दे दिया। तो फिर मुझे उधर से निकाल दिया गया, उस रूम से। तो रोने लग गई। तो उन्होंने कहा इसको बाहर ले जाओ, ऐसे शोर कर रही है, इसको बाहर ले जाओ। तो फिर मुझे उस रूम से निकाला गया। मेरे मामू को डॉक्टर आ गया, उसने सारा कुछ चेक किया, उसने कहा नहीं इसकी डेथ तो हो गई है। तो फिर एम्बुलेंस मंगवाई गई। मुझे पता चल गया था उसी टाइम मामू की डेथ हो चुकी है।
تو ادھر ماننے کو بھی کوئی ریڈی نہیں تھے، کہتے نہیں نہیں زندہ ہے، تو ایسے شور کر رہی ہے، تو جا ادھر سے، ماموں تیرا زندہ ہے۔ تو پھر ایمبولینس آ گئی، پھر میں بھی ساتھ چلی گئی۔ میں نے کہا نہیں مجھے بھی ساتھ جانا ہے اپنے ماموں کے آخری منظر میں بھی ان کے ساتھ چلی گئی۔ ایمبولینس میں بیٹھ کے ادھر جب گئے تو اس کے آپ کو بتائیں اس کے 2 بیٹے تھے نوجوان۔ ایک بیٹے کو بلڈ کینسر ہوا، تقریباً 3-4 سال پہلے کی بات ہے، وہ فوت ہو گیا بلڈ کینسر میں۔ بڑا بیٹا 18 سال کا تھا، اور دوسرا بیٹا 3 ماہ بعد اس کا ایکسیڈنٹ ہوا، وہ اس میں فوت ہو گیا 2 دن بعد ایکسیڈنٹ میں۔ تو میرا ماموں اتنا نہایت شریف، اتنی اچھا انسان تھا، جس کے 2 گبرو جوان وفات پا گئے۔ اس نے جب دوسرے بیٹے کو لے کر آئے تو اس نے 4 پئی اپنے گھر میں رکھوائی، ملتان سے لے کر آئے، اسی ٹائم اللہ کے گھر گیا، نماز پڑھی، مطلب مسجد میں چلا گیا۔ 5 وقت کا نمازی تھا میرا ماموں، ایک روزہ بھی نہیں چھوڑتا تھا، 5 وقت کی نماز پڑھتا تھا۔ بہت اچھا انسان تھا، بہت، جتنی بھی تعریف کی جائے اتنی کم ہے۔ اور آپ سب نے دعا کرنی ہے اللہ میرے ماموں کو مغفرت فرمائے، اللہ اس کو جنت میں اعلیٰ تو اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ تو ہمارا لگتے جگر ماموں جو ایک ہی بچہ تھا، اس کے 2 بیٹے فوت ہو گئے، اور اس کے گھر میں کوئی بھی ایسا مرد نہیں ہے کہ کوئی کنڈی کھڑکائے جا کے دروازے پہ چلا جائے، اس کے گھر میں ایسا کوئی موت نے کنڈی کھڑکائی۔ میرا ایک ماموں فوت ہوا چھوٹا، اس کی اولاد بھی نہیں تھی، بعد میں میرا نانو فوت ہوا، بعد میں میری نانی اماں فوت ہوئی، بعد میں میرا ایک کزن فوت ہوا، اس کے بعد اور کزن فوت ہوا، ایک ہی بچا تھا اس گھر میں مرد جو ہمیں سہارا تھا۔ ہم نے کہا چلو کوئی تو ہے، وہ بھی اس دنیا سے چلا گیا۔ خدا کی یہ قدرت دیکھو، تو ہمارا تو اس شہر میں کوئی بھی نہیں بچا ایسا جسے ہم اپنا کہہ سکیں۔ بس آج آخری چکر ہے جو ہم ان کے گھر لگانے جا رہے ہیں، تو آج اس کا ہے ختم شریف۔ تو اس ٹائم تو میں نے ویڈیو نہیں بنائی، اور نہ ہی مجھے ویڈیو کا کوئی بھی مطلب ہوش تھا کہ ویڈیو بناؤں نہ بناؤں، مجھے تو اپنا بھی نہیں پتہ تھا، وہ میرا لگتے جگر تھا، ماموں میری جان تھی۔ تو آج اس کا ہے ختم شریف، آج اس کو ہے 3را دن میرے ماموں کو۔ تو آج اس کا اور گھر میں کوئی بھی نہیں ہے، ایک بیٹا ہے جو ہے 7-8 سال کا ہے، 10 کا ہوگا، بس اتنی ہے۔ 2 بیٹے گبرو جوان تو اللہ نے سنبھال لیے، اور بیٹیاں ہیں بس اس کی۔ تو اب دکھ اس بات کا ہے کہ وہ کہاں جائیں گی، ان کا بھی بہت دکھ ہے۔ اور ماموں جو ان کے گھر کا واحد سہارا تھا، واحد چراغ تھا، وہ بھی اس دنیا سے چلا گیا۔ تو اب سب نے، میرا سب کو بتانے کا مقصد یہی ہے کہ سب دعا کیا کرے، زندگی کا کوئی بھی بھروسہ نہیں ہے، کوئی بھی 1 منٹ کا۔ ٹھیک تھا، رات کو 10 بجے میرا ماموں بیمار ہویا، صبح 3 مطلب دن کے 3 بجے وفات پا چکا، بالکل ٹھیک تھا، وہ کام مزدوری کرتا تھا، جیسے بھونگ کا کنڈا ہوتا ہے وہ تھا اس کا۔ اس نے اپنے بیٹے کو ایسے بٹھا دیا، کوئی آ جائے تو مجھے بول دیا کرو میری تھوڑی طبیعت صحیح نہیں ہے، وہ کام پر بھی تھا 1 دن پہلے۔ سب نے دعا کرنی ہے میرے ماموں کے لیے، اللہ اس کو جنت میں اعلیٰ تو اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں بھی 5 وقت کا نمازی بنائے، ماہ رمضان کے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ زندگی کا ایک پل کا پتہ نہیں ہے، میں تو بہت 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 دکھی ہوں اپنے بیٹی کی وجہ سے، حد سے بھی زیادہ۔ تو پلیز میرے بیٹے کے لیے بھی دعا کیا کریں، اللہ اس کو صحت عطا فرمائے، اپنے پاؤں پہ چل سکے، بس میری یہ ریکویسٹ ہے۔ ابھی میں جا رہی ہوں ختم شریف پہ، دیکھوں گی ادھر ویڈیو شیئر کر پائی تو آپ سب کے ساتھ شیئر کر پاؤں گی، ورنہ بھی میں جا رہی ہوں۔ ابھی میں کچھ ہمت نہیں رہی، کچھ بھی ہمت نہیں رہی اپنے ماموں کو ایسے دیکھ کر۔ ہمارا اس شہر میں اب کوئی بھی نہیں ہے، ایک تھا مطلب نانکے سے میرا ایک ہی ماموں بچا تھا، وہ بھی چلا گیا اس دنیا سے۔ تو اس گھر سے مجھے اپنے ماں باپ کے گھر سے بھی زیادہ پیار ملا، اپنے ماموں کے گھر سے۔ جانا تو سب نے ایک نہ ایک دن لازمی بھی ہے، اور ہم نے بھی نہیں رہنا، یہ بات ہے۔ اور دکھ اس بات کا ہے، اس کا بیٹا بہت چھوٹا ہے، اور اس کی بیٹیاں ہیں نوجوان، وہ بیٹیاں کیا کریں گی؟ بس اللہ خیر کرے، اللہ ان کی بیٹیوں کے اچھا نصیب کرے۔ بس جو گیا ہے وہ واپس نہیں آتا، واپس نہیں آتا۔ جب سب بہنیں بیٹھی ہوتی تھی، ماموں سے سب پوچھتی تھی آپ کو کون سی بھانجی پسند ہے، تو کہتے تھے ہمیں یہی بھانجی پسند ہے، کیونکہ میں ان کے گھر میں پلی بڑھی ہوں۔
मतलब पैदा भी उधर हुई, अक्सर पली बड़ी भी इधर, इधर घर बहुत कम होती हूँ, उधर बहुत ज़्यादा होती थी अपनी नानी माँ के पास, क्योंकि मेरी नानी माँ बीमार रहती थी ना। फिर मेरी मम्मा ने कहा तू अपनी बेटी उधर दी हुई थी कि तुम उधर का काम किया करो, अपनी नानी माँ का ख्याल रखा करो। तो फिर मेरा दिल ही उधर लग गया था, फिर मैं चाहती थी कि मैं उधर ही रहूँ। तो मैं अपनी सारी ज़िंदगी उधर ही गुजारी है। तो मुझे बहुत सी यादें वाबस्ता है उनके घर से, बहुत सी यादें। उनके घर में पता नहीं ऐसा क्या हो गया, मुझे नहीं समझ आ रहा। उनके घर में एक मर्द नहीं बचा जो कुंडी खटकाने पे चला जाए कि दरवाज़ा खोल कर आए। ऐसा हाल हुआ उसके घर में, ऐसा कोई मौत ने फेरा पाया उनके घर का, कोई मर्द नहीं छोड़ा। बस सबको अल्लाह जन्नती में आला मकाम अता फरमाए। फिर भी हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, क्योंकि अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। तभी मैं जा रही हूँ ख़त्म शरीफ पे। वो गरीब आदमी क्या ख़त्म, बस ख़त्म तो पढ़वा रहे हैं, जाके देखते हैं कि वो क्या कर रहे हैं, क्योंकि मर्द तो है कोई नहीं उनके घर में। तो हम जा रहे हैं, कोशिश करेंगे, देखेंगे, वीडियो शेयर कर पाई तो करूँगी, वरना अपने फिर व्लॉग को वापस आके एंड कर दूँगी। रेडी हो चुकी हूँ, अभी मैं जा रही हूँ, रिक्शे पे जा रहे हैं। आप सबको पता है हमारी सिवारी तो हमारा रिक्शा ही है। तो हम ख़त्म पे जा रहे हैं। मैंने कहा चलो आज की वीडियो तो शेयर कर दूँ आपके साथ। उस दिन तो मुझे अपने भी होश नहीं था, अचानक हमें ये खबर मिली। ये देखिए हमारा रिक्शा रेडी हो चुका है। ये देखिए अहमद कहाँ बैठ गया रिक्शे पे। ये देखिए हमारी सवारी हो गई है रेडी। अहमद भी रेडी हो के इधर आ गया है। अहमद अभी कोई भी नहीं आया, जाने वाले। तुम बैठो, कोई नहीं आया तो ना आएगा, छोड़ो। चलें। शेयर करूंगा आगे की वीडियो, जहाँ मर्द बैठे हैं उनके साथ जाएंगे। तो अभी ये थोड़ा सा कमरा है, हमने बेचारों का, गरीबों का ये वाला है, बस कमरा ही है बस। अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे, जिसके घर हम आए थे फौत की में। अपने नुकसान मैं ते नुकसान ते इतनी समझदारी नहीं आ सकी कि मैं क्या किया करना केड़े अंदाज में किया करना यार। तू इतनी बात की खाम दे तो कहीं नहीं हटका भी होश ना थी। रोटी को पहले सारे बहुत सब हो गए मेरे जहाज होवे जे कदे ते जेड़ा पुराना तरीका है सारा दिला के तेरे विचार के रोटी खवा करदा आपस में सारे कप लग जाए। ओ जेले 8 बजे ना कुर्सी में था लेके रख देना, अगर साहब तुझा था रख तो मानी अगर खवा के पड़ देखना है ये हाथ में चमचा ये तो मेरे हाथ में अगर मौका है गलत है मुझे लगता है ना खिलाना काबिल तो सारी सब लगानी पड़ी है। जेड़े हाथ चमचा है ओ ई में मुथाल जो सारे कोई है हड्डी बच्ची उड़ा लगेगा। मैंने 8 बंदे जो बैठे सारे का कल तेरे वाले ताल में उतना लिखा है मतलब है जेड़े हाथ चमचे 4 कोई क्या नहीं बख्शा इदा हाथ दे पड़ गया। ए बोल दबाने वजीर आजम तू उड़ा जे का करते हो इदा भी ओधा बाण को वे कह के रख दे मतलब है बेमास है वास नहीं लगता। बादशाह को पता कि नबी वहां के हजरत साहब नबी को प्यार भी करने वाली है वहां के क्या कमाल है वहां के मैं पहले नबी मरती भी तो आपका हाथ उठते था ये हाथ जा कर तो तैयार मेरे रिकॉर्ड में ये मुंह पे तेरा हाथ दो ये हम सी ना तेरे को समय कोई नाम नहीं है दरबार में बड़े हाथ दरबार का पास को मिले वो बिल्ली के नाम का हाथ का भी याद उठते था मेरे को कोई दबाव उतरा कर बिल्ली चाह रही मार पे कोई नहीं है बादशाह की ये कर मेरे जी को कोई पकड़ो जले चूहा पकड़ा ना बिल्ली ने घुसटे ने चूहे बात की मुंह पे तुम चाह गया मुंह पे पता नहीं क्या तन बिल्ली चूहे ते पिछू आई वो आके दिया तुमने को जना से बैठा ये तमीज है चाहिए जेले नजर ये ढोल तमीज है खड़ा होता मैं तेरी काले के बस सही है तो माए सुना दे के हाथ पे शरीर लगी वहां हिसाब को कितनी पकड़े और जहां सब बड़े चंगे लोग ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह का जने मौलवी साहब वाह किया तो तू मैं बड़े बेहतरीन तू नहीं लेकिन भी बंदे होती है अपने साथ खड़ा दो कुरान पढ़ो आप भी जो पानी कुरान पढ़ो खाली आपने आप में दो है बंदे चला के ना समझे मैं बड़ा चलाक था कई आ कर 11 बजे खत्म है काम नहीं करया ये उम्मीद न रखो इतना को खाने देते कि तू सब बंदे आ से जैसा पक्षी में जो कोई हिसाब किताब नहीं थी वो मेहरबान है पिया कोई चीज है आपने हाथ कोई चीज है कुरान पर ये चीज ने मैं अपने वास्ते नहीं पढ़ा था कोई मेरे वास्ते को ये भाई को आपने उनके जैसे के ताज का दिया पर को ताज मैं उम्मीद रखता मैं मर भला भी वो ताले पे जैसे पढ़ते से तो या मेरा बाबा पढ़ ताले उड़ गई ताले मिल में लगी सकती है मेरा भी हुआ तो मैं पढ़ा उन्हें ना पता वो तो क्यों जान दो पढ़ दे पर उनकी मेहरबानी हुआ कर उन्हें ना किला करे भी आम से था ना मैं तो आप ने पढ़ो कितना लिख क्या करे हजरत साहब हो बना एक आयत से पढ़ो करे
ہوب نال ہے تو سورج ہی بڑی کو وترے وہ ضروری نہیں دا ختم قرآن دے تھی ویندا اگر زندگی بدل ونجے عمر بن خطاب دی جڑا قرآن دے چندا یا تا سن کے بدلن والے واسطے ایسے ایسے بزرگ کا دبا کیا کتاباں بھری ہیں ایک قرآن دی آیت سن کے بھی انہاں دی زندگی بدل گئی انہاں دے حالات بدلے گئے جڑا بزرگ دا طریقہ ہی پرانا ہو بڑا اعلی کیا حق کم سے زیادہ بی بی روٹیاں دال آلو کی بھاجی جی بارے پکا ہن او کہنی ہن کام آ کے دے گے تو جی میں پوتر پر نہیں بیٹھ سکتا ہن دے گے تے کام آ ہن نک رکھ کے سارے چھوڑے دا وہ اگر کلیم تلے بھی چاہو نہ کہیں بہت کی بھئی کلیم بھی چاہو بارے ماں میں رکھے وہ کام کو کام نہ ہٹو جڑا طریقہ ہے سوچ کا مطلب کیا ہوتا ہے مطلب پیسے کا نہیں ہوتا شریعت جو کہ ترانے والا چول نہ مالے ان کا کیا مطلب ہے بال سکتے گناہ نہیں ہے کما لیتا مطلب ہے وہ ترانے والا بیٹے نو بات کرنا جو گھر ہوئے گھن تھوڑا مارے کیا ایسا کر ہاتھ چلو یار ایسا کر ہاتھ چلو یار کام ہو چکے ابھی میں ختم شریم سے واپس آ چکی ہوں ابھی لوگ کو اینڈ کرتی ہوں اور خاص طور میرے ماموں کے لیے دعا کرنی ہے اللہ اس کی مغفرت فرمائے اللہ اس کو جنت میں اعلیٰ تو اعلیٰ مقام عطا فرمائے بہت اچھا بہت نیک دل انسان تھا 5 وقت کا نمازی تھا کچھ بھی ہو جائے تو وہ ایک بھی نماز نہیں چھوڑتا تھا میرا ماموں وہ انسان تھا بس کہتے ہیں نا آگے بھی اچھے لوگوں کی جگہ ہے تو اللہ اس کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے میرا چینل اچھا لگے تو لائک کریں سبسکرائب کریں گھنٹی کے بٹن کو دبائیں اچھے کامنٹ کریں ہمیں دیکھنے اور چاہنے والے جہاں رہیں خوش رہیں ہنستے مسکراتے رہیں اللہ حافظ